अस्सलाम वालेकुम। चॉइस न्यूज खुसूसी रिपोर्ट में आपका खैर मक़दम है। आप हैं एडिटर इन चीफ चॉइस न्यूज मोहम्मद महमूद अजहर के साथ। पेश खिदमत है ये खुसूसी रिपोर्ट। तस्लीम अल्लाह की बारगाह में अर्ज करते हैं कि इलाहुल आलमीन, तो मुझे कलीमुल्लाह बनाया है। अल्लाह से मूसा अलैहिस्सलाम गुफ्तगू करते हैं, बातें करते हैं, तो अल्लाह की बारगाह में कहते हैं कि या अल्लाह, ऐसी ही इज़्ज़त किसी और को अता फरमाई, ऐसी ही इज़्ज़त किसी और को बख्शी तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। तो ऐ मूसा, तुमसे मैं गुफ्तगू करता हूँ तो तुम्हारे और मेरे दरमियान 70,000 पर्दे हायल रहते हैं। अब जब रोज़ेदार दुआ करता है, उसके और मेरे दरमियान में कोई पर्दा हायल नहीं होता। अजीज साथियों, ये ऐसा अजीम शान रोज़ा अल्लाह ने हमें सरफराज किया है। जब इफ्तार का वक्त होता है, अल्लाह की बारगाह में हम रुजू होते हैं। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इफ्तार के वक्त 2 खुशियाँ नसीब होती हैं। एक तो ये कि इफ्तार की, और दूसरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का क़ुर्ब हासिल होता है। जब ऐसी अजीम शान खुशियाँ हैं कि रोज़ेदार के अलावा किसी और को नसीब नहीं होती। अजीज साथियों, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का करम है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हबीब के सदक़े में हमें ऐसी खिदमत करते रहने की तौफीक और ताकत अता फरमाए। अल्लाह इनकी औलादों को भी इसी तरीके से उम्मत की खिदमत और उलमा मशाइख की खिदमत की अल्लाह के बाद नमाज का इंतजाम गार्डन में भी है, और गैस पे जो बैठे लोग या बाजू में इधर नमाज का इंतजाम है। आप लोग नमाज पढ़ के इत्मीनान से खाना खाकर जाइए, और खाने का भी माकूल इंतजाम है। आप लोग कोई फिक्र की बात नहीं है। अल्लाह के करम से आप लोगों को देखकर खुशी हो रही है। और आप लोगों से गुजारिश है कि दुआ की गुजारिश है। हमारे बावर्ची होटल के नासिर भाई इधर आइए, स्टेज पे तशरीफ लाइए, यहाँ से दिख रहे हैं आप। लजीर गयास लालचंद पाशा साहब के फर्जन स्टेज पे आइए, आइए ऊपर आइए, और भी जो भी आ सकते हैं। मुफ्ती साहब आप भी आइए, मुफ्ती साहब आइए उधर से। और आज आप लोग आए, मेरे को बहुत बड़ी खुशी है। और इंशाअल्लाह ताला हर साल की तरह इस साल भी हम अच्छे से अच्छा इंतजाम करें। आने वाले टाइम में इंशाअल्लाह जिंदगी बाकी रही तो जो है ना, हम लोग लाल बहादुर स्टेडियम में भी एक करेंगे, कुली कुतुब शाह स्टेडियम में भी एक करेंगे। इफ्तार जो है ना, हर मुसलमान हो या जो भी रोजगार है उनके लिए जो है ना इंतजाम करेंगे। हर जगह जगह इफ्तार का भी इंतजाम करेंगे। और आज आप लोग आए हैं, मैं आपका दिल की गहराइयों से बार बार शुक्रिया अदा करता हूँ। आप लोग आराम से बैठिए। अल-फातिहा। स्टेज पर तमाम उलमा मशाइख, इफ्तार के बाद नमाज का इंतजाम किया गया है। मौलाना अलहक हमारी नमाजों को कबूल फरमा, हमारी रमज़ान की इबादतों को कबूल फरमा। ऐ अल्लाह, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा। तेरे हबीब ने फरमाया है कि इफ्तार से पहले तू अपने बंदों की दुआओं को कबूल फरमाता है। तेरे हबीब के उस पाक इरशाद का वास्ता हमारे हाल पे निगाह करम फरमा। हम तमाम को सेहत व आफियत के साथ उम्र दराज अता फरमा। जिनके माँ बाप जिंदा हैं उनकी उम्र दराज फरमा। जिनके माँ बाप दुनिया से रुखसत, हमारे पार्टी के MLC जो साबिका रहे और पार्टी के अहम लीडर सलीम साहब की तरफ से इफ्तार पार्टी का एहतमाम किया गया था। काफ़ी बड़ी तादाद में लोग यहाँ इफ्तार पार्टी में शिरकत करें, और हर साल सलीम भाई जो है इफ्तार पार्टी देते आते रहे। और रोज़गार को रोज़ा खिलाना बहुत बड़ा सवाब का काम। और तेलंगाना राष्ट्र समिति जो पार्टी है, इसे भारतीय राष्ट्र समिति का पार्टी का नाम दिया गया है। इसका एक कल्चर है, तहजीब है। सबसे पहले अगर तेलंगाना में इफ्तार पार्टी का एहतमाम किया गया तो केसीआर साहब ने किया था। तेलुगु देशम के ज़माने में NT रामाराव जब चीफ मिनिस्टर थे तो उन्होंने उनसे गुजारिश की कि हम रोज़दारों को रोज़ा खिलाएंगे। वहाँ से इफ्तार पार्टी का एहतमाम शुरू हुआ। आज बड़े पैमाने पर किया जा रहा है।
اور یہ آج کا افطار پارٹی کا اہتمام سلیم صاحب کی طرف سے تھا. بہت اچھا انتظام رہا. اور KCR صاحب نے خاص طور سے مسلمانوں میں جو مسجدوں کے امام اور مؤذن حضرات ہیں ان کے لیے ایک ہدیہ مقرر کیا 5-5 ہزار کا. اسی طرح تمرین قائم کرتے ہوئے مسلم بچوں کو بہت اچھی تعلیم دینے کی ذمہ داری سنبھالی ہے. اور رمضان تو ایک بہت مقدس مہینہ ہے. ایک مہینہ اللہ تعالیٰ عبادت کا موقع دیتے ہیں. اور رمضان میں خاص بات یہ ہوتی ہے تو آپ کی جو آمدنی ہے جو اسیٹس ہے آپ کا اس کا 2.5% زکوٰۃ میں دیا جاتا ہے جس سے مستحق لوگوں کو مدد مل سکتی ہے. تو افطار کرانا بھی بڑا ثواب کا کام ہے. اور زکوٰۃ میں لوگوں کو رقم تقسیم کرنا یا کپڑے بنانا یا جو بھی ضرورت کی چیزیں انہیں دینا یہ بہت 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 افضلیت ہے. تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ جتنے روزدار ہیں روزہ رکھیں ان کی دعائیں قبول فرمائے. اور جو روزوں کو روزہ کھلاتے ہیں ان کو بھی اللہ تعالیٰ اجر عطا فرمائے. اور یہ ہماری اسٹیٹ کے اندر ایک گنگا جمنا تہذیب ہے. یہاں CM صاحب نے KCR صاحب نے جو ان کے دور حکومت میں کافی مسجدوں میں بھی افطار کروایا. مسجدوں میں بھی افطار کا اہتمام کیا اور مسجدوں کو 1-1 لاکھ روپے کی رقم مہیا کی. اور بیچارے جو مسلمان ہیں انہیں 2-3 جوڑے کپڑے تقسیم کیے گئے. ہر طریقے سے سیکولرزم کا مظاہرہ کرنے والا کوئی لیڈر ہمارے ہندوستان میں تو KCR صاحب. تو میری جانب سے میں سلیم بھائی کو دل کی آہوں سے مبارکباد دیتا ہوں. بہت اچھی طریقے سے آج انہوں نے افطار کا اہتمام کیا ہے. اور یقیناً روزداروں کو روزہ کھلانا بہت بڑا ثواب کا کام ہے. اسے آگے بڑھانا ہمیں شاعر کا فرض بنتا ہے. اور ہماری اسٹیٹ خاص طور سے 9.5 سالہ جو دور رہا ہے بہت سنہری دور رہا ہے. اس میں گنگا جمنا تہذیب بھائی چارگی اور مسلمانوں کے عیدوں کا اور رمضان کا بڑا اہتمام کیا گیا ہے. اس کے لیے ہم KCR صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اور 9.5 سال میں سب سے اہم بات یہ رہی کہ کرنل رائٹس میں بھی اسے کنٹرول کرنے والے کوئی لیڈر تو KCR صاحب ہے. تو آج کا افطار پارٹی میں کافی بڑی تعداد میں لوگ آئے. میری جانب سے سلیم بھائی کو مبارکباد. آج اللہ کا کرم رہا کہ ہزاروں کی تعداد میں افطار کا اہتمام کیا گیا اور میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. آج ہر روزدار VIP رہے اور ہر ایک کا خیال کرتے ہوئے جو ہے. اور ہم افطار بلانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ذریعہ ہم کو بنایا اور ہم کسی کو کھلانے کا ہم کو کیا ہے اللہ کی طرف سے ہے یہ نوازش. اور ہر سال سے میں کرتے ہوئے آ رہا ہوں. تقریباً 25 سال سے زیادہ ہوگا افطار پارٹی کا اہتمام کرتے ہوئے. اور اللہ کا کرم ہے اور جب تک حیات ہے ہماری کرتے رہیں گے. ہزاروں میں جو ہے نا اور ڈیلی بھی ہمارے پاس اہتمام رہتا. دونوں ہوٹلوں پہ بھی رہتا. ہر جگہ ہم کراتے. یہ کرائے بولنا بھی نہیں اچھا نہیں ہے. مگر آج طبیعت خوش اس لیے ہو گئی کہ آج ہزاروں میں لوگ آ کے جو ہے نا سکون سے آج تناول تام کھا کے کر کے گئے. مطلب افطار کر کے جو ہے. اور اللہ کو راضی کرنے کا کام ہم کو کرنا ہے. قبول کرنا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے اور اللہ قبول کرے. کیونکہ آج اللہ کا احسان ہے کہ ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے. ہم کسی کو ہم کھلا نہیں سکتے. ایک دانہ نہیں کھلا سکتے جب تک اللہ کا حکم نہیں ہوا. ایک ذریعہ ہے. اور جیسا کہ اکثر لوگ بولتے بھائی CM PM چیف منسٹر انہیں ایسا نہیں ہے. روزدار جو بھی مہمان جس کو بلاتے ہیں وہ VIP رہتا ہو. ایک آٹو والا رہن دو, ایک رکشے والا رہن دو, ایک جو غریب رہن دو, جھاڑنے والے رہن دو, یا کوئی بھی واچ مین کا کام کرنے دو یا کچھ بھی کرنے دو, انہوں VIP ہے. دعوت دینے کے بعد ان کو پوری طریقے سے جیسا منسٹرز کو دیکھتے ویسا ان کو بھی دیکھنا فرض ہے ہمارا. اور جو بھی لوگ ہیں افطار پہ بلاتے ہیں اور نماز میں بھی دیکھیے آپ غریب امیر سب کی صف ایک رہتی ہے. اللہ کے دربار میں جو ہے نا الگ الگ VIP کو ایسا اس کو ایسا کچھ نہیں ہے. سب برابر کھانا ایک ساتھ انشاءاللہ تعالی آنے والے ٹائم میں بھی ہم جو ہے نا یہ اہتمام کرتے رہیں گے. اس سے بڑے پیمانے پہ کریں گے. اور بھی پورے حیدرآباد کو جو ہے نا ہماری طاقت جتنی ہے اتنا ہم ہمارے سے جو ہو سکتا ہم کو اللہ تعالیٰ ایک ذریعہ بنا کے بھیجا ہے. اللہ تعالیٰ ہم کرتے رہیں گے. ہم کسی کے چندے کا اس کا ویسا کچھ نہیں ہے. اور میری ایک اپیل ہے کہ آج کی ڈیٹ میں جتنے پیسے والے دل کھول کے زکوٰۃ نکالنا ہے. زکوٰۃ نکال کے اپنے اڑوس پڑوس میں مہمانوں کو, آزو بازو والوں کو, اپنے رشتہ داروں کو, یہ سب کو جو ہے نا دل کھول کے دینا ہے زکوٰۃ. لوگ کیا ہے پیسہ دیے تو اللہ میاں جو ہے نا اپنے کو دیا سمجھ رہے. ایسا نہیں ہے. سب لوگ جو ہے نکالنا ہے زکوٰۃ دل کھول کے. پورے ورلڈ کے پیسے والوں سے میری اپیل ہے, لیڈر رہو یا کوئی بھی بڑا آدمی رہو, بڑے سے بڑا آدمی رہنے دو,
जो ज़कात निकालने का तरीका है निकाले तो कोई भी आदमी गरीब नहीं रहते, कोई आवाम गरीब नहीं रहती, हर मुसलमान पैसे वाला रहता। ज़कात दिल खोल के निकालना चाहिए। हैस वालों का नहीं है, नीयत वाले आज बहुत परेशान है। तो लोग क्या है 1000 रुपए दे दिए, 5000 दे दिए होगा समझ रहे, नहीं, दिल खोल के ज़कात दीजिए। आप देखिए आप कोई गरीब नहीं दिखेगा इंशाअल्लाह ताला। और सबसे मेरी अपील है, रिक्वेस्ट है हमारी कि आप लोग दिल खोल के ज़कात दीजिए। आपको आपके घर सुकून में रहता, आपके आने वाली पीढ़ी नस्ल अच्छी रहती और आप खुद सेहतमंद रहते। अल्लाह ताला और बरकत देता है उसमें, 1 लाख रुपए मिलते हैं आपको। तो इस तरीके से आप लोग दिल खोल के ज़कात निकालिए। थोड़ी देर पहले बोले थे आप एलबी स्टेडियम में करेंगे आइंदा बोल के, इंशाअल्लाह हाँ, इससे बड़े पैमाने पे करेंगे इंशाअल्लाह। इस खुसूसी रिपोर्ट को हमारे नुमाइंदे सैयद वाजिद अली और मीर हैदर अली ने आप तक पहुंचाया। अब एडिटर इन चीफ मोहम्मद महमूद अजहर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।